बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 7 मई 2023 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब के वहाँ बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और बदलती हुई ख़बरों पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में मंशियात फरोशी के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुहिम जारी। सऊदी अरब में मंशियात के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुहिम जारी है। मुख्तलिफ शहरों में मंशियात फरोशी में मुलव्विस मुकामी और गैर मुल्की रोज़ाना की बुनियाद पर गिरफ्तार हो रहे हैं। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक इदारा अमन के तर्जुमान का कहना है कि रियाद रीजन की कमिश्नरी में कानून नाफिज करने वाले इदारे की टीमों ने बड़ी मिकदार में नशावर गोलियों की स्मगलिंग नाकाम बनाते हुए 7 लोगों को हिरासत में लिया, जिनमें 2 सऊदी शहरी जबकि बाकी गैर मुल्की शामिल थे। मुख्तलिफ इदारों के एहलकारों पर मुश्तमिल मुश्तरका टीम ने मज़कूरा गिरोह के कब्ज़े से 12,66,000 से ज़्यादा नशावर गोलियाँ बरामद कर ली हैं, जो शीशे की प्लेटों में इंतहाई महारत से छुपा कर स्मगल की जा रही थीं। दूसरी जानब जद्दा में 6 एशियाई बाशिंदों को गिरफ्तार किया गया, जिनके कब्ज़े से नशावर पाउडर बरामद कर लिया गया। कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकारों ने जज़ान रीजन में सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब आने वाले 3 लोगों को हिरासत में लेकर उनके कब्ज़े से नशावर कात को बरामद कर लिया। रियाद वॉकिंग ट्रैक में गड़ा पड़ने से खातून ज़ख्मी। रियाद के मगरबी इलाके अल सवेदा में हाल ही में तैयार होने वाले वॉकिंग ट्रैक में एक हिस्सा धंस गया, जहां से वॉकिंग ट्रैक में वॉक करने वाली एक खातून और उसकी 2 बेटियां गड्ढे में गिर गई। सबक न्यूज़ के मुताबिक मुतासरा खातून के शौहर ने बताया कि उसकी अहलिया और दोनों बेटियां जो थीं वो अल सवेदा के इलाके में बनने वाले वॉकिंग ट्रैक पर वॉक कर रही थी कि अचानक ट्रैक का फर्श ज़मीन में ठुस गया, जिसकी वजह से अहलिया और दोनों बेटियां गड्ढे में गिर गई। शहरी का मज़ीद कहना था वहाँ करीब ही मौजूद एक ख़ानदान ने उनकी मदद करना चाही, मगर वो भी गड्ढे में गिर गए। वाक़ई की इत्तला मिलते ही इमदादी यूनिट वहाँ पहुँच गए, जिन्होंने गड्ढे में गिरने वाली ख़वातीन और दोनों बच्चियों को निकालने के बाद उन्हें इब्तदाई वो इमदाद फ्राहम की। बाद उन्हें एम्बुलेंस में हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुतासरा खतून के शौहर का मज़ीद कहना था गड्ढे में गिरने से अहलिया के बाएँ पैर की उंगलियाँ जबकि दाएँ हाथ में फ्रैक्चर आए हैं, जबकि कमर पर भी काफ़ी ज़ख्म आए हैं। मक्का मुकर्रमा में गर्मी सबसे ज़्यादा रही। कौमी मरकज़ बराए मौसमियात का कहना है कि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मक्का मुकर्रमा में गर्मी सबसे ज़्यादा जबकि अबहा में दर्जा हरारत सबसे कम रिकॉर्ड किया गया। मौसमियात की जानिब से जारी रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि हफ्ते के दिन मक्का मुकर्रमा में दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जो सऊदी अरब के दीगर शहरों में सबसे ज़्यादा था। बैनुल-अक़वामी मुसाफिर परवाज़ के वक्त से 4 घंटे पहले पहुँचे जद्दा एयरपोर्ट इंतज़ामिया। जद्दा इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंतज़ामिया उन्होंने मुसाफिरों को हदायत की है कि वो परवाज़ के वक्त से कम 4 घंटे पहले वो एयरपोर्ट पहुंच जाए, और ताकि किसी मुश्किल सूरत हाल का सामना ना करना पड़े। और जो सबक न्यूज़ के मुताबिक इन दिनों मुख्तलिफ मुल्कों से आए हुए उम्रा ज़ायरीन की वापसी का अमल जारी है। बड़ी तादाद में सऊदी अरब में मौजूद उम्रा ज़ायरीन वो जद्दा के बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट वहाँ से अपने मुल्कों को रवाना हो रहे हैं। बाज़ औक़ात मुसाफिर वो परवाज़ के वक्त को मद्देनज़र नहीं रखते, जिसकी वजह से उन्हें दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। इस हवाले से जद्दा एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने बैनुल-अक़वामी मुसाफिरों को हदायत की है कि वो अपने सफ़र को आसान और यकीनी बनाने के लिए फ़्लाइट के वक्त से 4 घंटे पहले एयरपोर्ट पहुँचें। ख्याल रहे उम्रा सीज़न के इख्तिताम पर बड़ी तादाद में मुख्तलिफ मुल्कों से उम्रा ज़ायरीन की वापसी का अमल जारी है। एयरपोर्ट पर फ़ज़ाई कंपनियों के काउंटर मुकर्रर वक्त पर काउंटर बंद कर देते हैं, और मुसाफिरों के तख़ीर से पहुँचने की सूरत में उनकी परवाज़ का वक्त निकल जाने का ख़दशा होता है। सऊदी अरब में कस्टम क्लियरेंस के प्रोफेशन के अमल को कंट्रोल करने के लिए नए कवानीन का इतलान। सऊदी अरब की ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने कस्टम क्लियरेंस के पेशे पर अमल करने के लिए नए कवायद व ज़वाबित की मंजूरी दी है। ये कवानीन 20 जमात-उल-सानी 1439 हिजरी को जारी करदा कस्टम क्लियरेंस के पेशे पर अमल करने के ज़ाब्ता कानून की जगह नाफिज किए गए हैं। अथॉरिटी ने बताया कि कस्टम क्लियरेंस के पेशे पर अमल करने के कवानीन में कस्टम क्लियरेंस के शोबे से मुतल्लिक कुछ खिदमात में चेंजेस शामिल हैं। उनमें 3000 रियाल पर कस्टम क्लियरेंस लाइसेंस के इजरा और तजदीद की फ़ीस की मनसूखी, एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट ब्रांच की 1000 रियाल फ़ीस की मनसूखी और ट्रांजिट ब्रांच की 1000 रियाल की फ़ीस की मनसूखी शामिल है। सऊदी अरब की सरकारी प्रेस एजेंसी एसपी के मुताबिक अथॉरिटी ने बताया कि कस्टम क्लियरेंस सर्विसेज में तरमीम में बैंक गारंटी उसकी शर्त की मनसूखी भी शामिल है।
سعودی عرب نے اس سال حج کی منصوبہ بندی کرنے والے عازمین کو لازمی جو ویکسین ہے اس کے بارے میں بتایا، جن میں کورونا، گردن توڑ بخار، زرد بخار اور موسمی فلو سے بچاؤ کی ویکسین شامل ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی عرب کے محکمہ صحت نے اس سال حج میں شرکت کرنے والے ملکی اور بیرون ملک سے آنے والے عازمین کو لازمی ویکسین لگوانے کی تاکید کی ہے۔ سعودی عرب کی وزارت صحت نے کورونا وبا اور موسمی فلو کے خلاف مکمل ٹیکے لگوانا اور ان کے لیے اینٹی میننجائٹس ویکسین کے طور پر بیان کیا ہے۔ وزارت نے کہا کہ ڈومیسٹک عازمین کے لیے ضروری ہے کہ وہ صحت مند اور محفوظ حج کو وہ یقینی بنانے کے لیے ویکسین لیں۔ 2023 کے پہلے 3 مہینوں میں 80 لاکھ ٹورسٹ سعودی عرب آئے۔ سعودی گزٹ کے مطابق سعودی ٹورزم اتھارٹی کے CEO فہد حمید الدین نے کہا، سعودی عرب کو 2022 کے آخر تک 93 ملین اور 2023 کی پہلی سہ ماہی میں 8 ملین ٹورسٹ آئے، جو تمام توقعات سے زیادہ تھے۔ العربیہ چینل سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دبئی عربن ٹریول مارکیٹ کی نمائش پر کے پہلے 3 مہینے کے دوران عمرہ زائرین کی تعداد 40 لاکھ تک پہنچ گئی ہے اور اس وقت سعودی عرب میں 42,000 ہوٹل کے کمرے زیر تعمیر ہیں۔ توقع ہے 2030 کے آخر تک ہوٹل کے کمروں کی تعداد 7 لاکھ سے تجاوز کر جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب میں گرمیوں کے موسم میں سردیوں کے موسم کی طرح بہت زیادہ ٹرن آؤٹ دیکھنے کو ملے گا، اور جس نے اس سے پہلے اپنی تمام سرگرمیوں کے ٹکٹوں کے ساتھ سب سے زیادہ فروخت حاصل کی ہے، اور حکومت کی جانب سے سال کے دوران مختلف ویزوں کے اعلان کی وجہ سے سعودی عرب کا سفر پہلے سے بہت زیادہ آسان ہو گیا ہے۔ گیس سلنڈر والے ٹرالر اور کار میں تصادم۔ حائل شہر میں گیس سلنڈر لے جانے والے ٹرالر اور جو کار ہے اس میں تصادم سے وہ شہر کی جو مشرقی شاہراہ ہے اس پر وہ کافی دیر تک وہ بند رہی۔ تصادم کے نتیجے میں ٹرالے پر لدے ہوئے سلنڈر سڑک پر پھیل گئے، تاہم کسی قسم کا جانی جو نقصان ہے وہ نہیں ہوا ہے۔ سبق نیوز کے مطابق حائل شہر کی مشرقی مصروف شاہراہ پر اس وقت لوگوں کو کافی پرابلم کا سامنا کرنا پڑا جب گیس سلنڈر سے لدا ایک ٹرک شاہراہ کی کراسنگ پر ایک گاڑی سے ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے ٹرالر پر لدے ہوئے سلنڈر سڑک پر بکھر گئے۔ رجال الماغ ونری میں ہونے والی بارش کی وجہ سے عقبہ السما روڈ پر جو چٹانیں گری تھیں جو ابا شہر اور رجال الماغ ونری کو آپس میں ملاتی ہیں، جس سے ٹریفک میں خلل پڑا تھا۔ اسیر کے علاقے میں وزارت ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک سروسز کی برانچ اور رجال الماغ ونریٹ کی میونسپلٹی میں دیکھ بھال کرنے والی ٹیموں نے عقبہ السما میں متعدد تباہ شدہ جتنے مقامات کی ان کے چٹانوں کو ہٹانا، صفائی ستھرائی اور دیکھ بھال کا کام مکمل کر لیا، اور جہاں دیکھ بھال کرنے والی ٹیموں نے اپنی کوششوں کو تیز کیا، اپنے تمام آلات اور انسانی کارکنان کو وہ بروئے کار وہ لاتے ہوئے یوز کرتے ہوئے ٹریفک کو معمول پر لائے گئے۔ سعودی عرب نے ابشر پلیٹ فارم پر قومی شناختی کارڈ کے لیے 2 نئے فیچرز کا آغاز کر دیا۔ سعودی گزٹ کے مطابق قائم مقام نائب وزیر داخلہ برائے سٹیزن شپ وہ حیثیت لیفٹیننٹ جنرل سلیمان الیحییٰ نے ابشر پلیٹ فارم پر قومی شناختی کارڈ کے لیے 2 نئے فیچرز کا آغاز کیا۔ نئی خصوصیات: خاندان کے رکن کے لیے قومی شناختی کارڈ جاری کریں اور خراب ID کے لیے متبادل کی درخواست کریں۔ بتایا گیا ہے کہ پہلی خصوصیت سعودی شہریوں کو خاندان کے کسی فرد کی الیکٹرانک طور پر شناخت کرنے، خصوصی فارم پرنٹ کرنے اور خاندان کے کسی فرد کے لیے الیکٹرانک طور پر قومی شناختی کارڈ وہ جاری کرانے کی درخواست دینے کے قابل بناتا ہے۔ پاکستان کو جو ٹیم ہے اس کو ون ڈے کرکٹ میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے پر سعودی سفیر کی مبارکباد۔ پاکستان میں سعودی عرب کے تعینات سفیر نواف بن سعید المالکی نے پاکستان کرکٹ ٹیم کو ون ڈے میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے پر مبارکباد دی۔ ہفتہ کو ایک ٹویٹ میں سعودی سفیر کا کہنا تھا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی حکومت، کرکٹ ٹیم اور عوام کو ICC رینکنگ میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ انہوں نے مزید کہا، میں پاکستان اور پاکستانی عوام کی تمام شعبوں میں کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ نیوزی لینڈ کے خلاف مسلسل 4 وکٹریز کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم ICC کی ون ڈے رینکنگ میں پہلے نمبر پر آئی ہے۔ یاد رہے، پاکستان کرکٹ ٹیم نے پہلی مرتبہ ICC کی ون ڈے رینکنگ میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ اس سے پہلے پاکستان کی ٹیم ICC کی ٹیسٹ اور T20 رینکنگ میں بھی پہلے نمبر پر رہ چکی ہے۔ 5 مئی کو ICC کی جانب سے جاری کی گئی ون ڈے کی نئی رینکنگ کے مطابق پاکستان نے 29 میچز میں 113 ریٹنگ پوائنٹس حاصل کر کے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ آسٹریلیا کی ٹیم نے 35 میچز میں 113 ریٹنگ پوائنٹس حاصل کیے اور وہ رینکنگ میں دوسرے نمبر پر ہے۔ انڈین ٹیم 47 میچز میں 113 ریٹنگ پوائنٹ حاصل کر کے تیسرے نمبر پر آ گئی ہے۔
बात करेंगे सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन सेंटर्स के मुताबिक आज के रियाल के रेट के बारे में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश में पैसे भेजने के लिए आपको आज रियाल का रेट क्या मिलेगा। पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान की। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 74 रुपये 53 पैसे, STC पे दे रहा है 74 रुपये और 63 पैसे और तहवील राजी दे रहा है 74 रुपये 58 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 74 रुपये 98 पैसे, मनीग्राम 74 रुपये 60 पैसे, टेली मनी 74 रुपये और 52 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 21 रुपये 38 पैसे, STC पे 21 रुपये 35 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 32 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 47 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 40 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 46 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा या शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।